आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और तमाम सहाबाए कराम पर। आप किसी को अपना करना चाहते हैं, किसी के दिल में इतनी शदीद मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं कि वो इंसान आपके बगैर रह ना पाए, वो इंसान गुलामों की तरह आपकी हर बात पर सर को झुका दे, वो किसी बात पे भी इतराज़ ना करे, लेकिन शर्त ये है कि आप जायज़ मकसद हो आपका, आप भी कोई जायज़ बात कहें, कोई नाजायज़ बात उसको ना कहें। तो अगर आप किसी भी इंसान के दिल में इतनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, चाहे वो आपके घर के पास है, 7 समंदर दूर है, ये फ़ौरन असर करेगा। मेरी बहनें ख़ास दिनों में नहीं करेंगी। सबको इजाज़त है, बच्चों को, बुज़ुर्गों को, नौजवानों को, लेकिन मोहब्बत जायज़ होनी चाहिए। बहन भाइयों की मोहब्बत, बच्चों की वालदैन की बच्चों से मोहब्बत, मियाँ बीवी की मोहब्बत। अगर आप निकाह करना चाह रहे हैं और निकाह की बात हो चुकी है, रिश्ता हो चुका है, तब भी कर सकते हैं अगर नाराज़गी है, या आप निकाह करना चाहते हैं, आपका महबूब मान नहीं रहा, लेकिन ख्याल ये भी रखें ऐसा ना हो कि उसकी कहीं और शादी होने वाली हो, तो आप सिर्फ कोशिश कर सकते हैं, ज़बरदस्ती नहीं। अगर कोई शादीशुदा है तो फिर बिल्कुल मत कीजिएगा। कुछ लोग व्हाट्सएप पर भी आके अपने नाजायज़ कामों के लिए बड़े बड़े हदियों का ऑफ़र करते हैं। यकीन रखें, हदिया थोड़ा हो या ज़्यादा हो, लेकिन अगर नाजायज़ काम होगा तो कभी भी उसके लिए मैं आपको कुछ नहीं बता सकता। सब कुछ करना मेरे अल्लाह ने है, इंसान वसीला बनता है। उम्मीद जो होती है वो अल्लाह से नहीं, इंसानों से लगाया करें। अल्लाह पे यकीन रखा करें कि मेरा अल्लाह तो ये करेगा, और इंसानों से उम्मीद लगाते हैं कि शायद ये मेरा काम करे, हो सकता है ये मुझे इनकार कर दे, वो उम्मीद होती है। तो उम्मीद इंसानों से होती है, लेकिन यकीन अल्लाह पे रखा करें। तो जो भी अमल करते हैं पूरे यकीन से करें, 100% फ़ायदा होगा। आपकी नीयत पावरफुल होनी चाहिए। वज़ाइफ सारे पावरफुल होते हैं, लेकिन आपकी नीयत पावरफुल होनी चाहिए। अमल बताने से पहले 2 रिमाइंडर आपको दे देता हूँ। एक, मैंने आपको बताया था कि शादी के लिए अगर आपके रिश्तों के इश्यूज़ हैं, रिश्ता नहीं मिल रहा बच्चों का या अपना या बहन भाइयों का, तो आप मुझसे मिल सकते हैं। जो मेरा एड्रेस आता है लाहौर में, क्योंकि जुमेरात को वैसे भी मैं बैठता हूँ मुलाकात के लिए, तो जो लोग वैसे भी आना चाहें, रिश्तों के लिए आना चाहें, तो आ सकते हैं। दूसरा, मैंने आपको पहले भी कई बार अर्ज़ किया है कि मैं कोशिश करता हूँ हर जुमेरात को गरीबों के लिए खाना बनाने का। अगर उसमें आप थोड़ा बहुत, चाहे 500, 1000, 2000, 3000 भी भेज सकें, तो जितना आप भेजेंगे उतने ज़्यादा लोगों को खाना मिलेगा। तो आपकी कमाई से अगर गरीबों के लिए निकलेगा तो यकीन करें आपकी कमाई में इजाफा होगा, कमी नहीं होगी। अमल का तरीक़ेकार आपको बता देता हूँ। ये अमल किसी भी दिन शुरू किया जा सकता है, लेकिन नमाज इशा के बाद करें। अगर नमाज इशा के बाद टाइम नहीं होता तो नमाज फजर के बाद इस अमल को करना शुरू करें। पहले ही दिन जब करेंगे, यकीन रखें कि उस इंसान पर पहले ही दिन असर होगा। तरीक़ेकार आपको बता देता हूँ, जिस तरीके से आपने ये अमल करना है, जो तरीका आपको बताया जाए उसी तरीके से आप ये अमल करेंगे। ऐसा नहीं कि आप अपने तरीके शुरू कर दें अमल के दरमियान। तो ये ख्याल थोड़ा सा रखिएगा कि कोई भी चीज़ जो समझाई जाती है, बताई जाती है, उस पर अमल करना आपका काम है। ये अमल करने से पहले सदका खैरात जो आप कर सकते हैं वो ज़रूर कीजिएगा। जो भी आप कर सकते हैं, कोई शर्त नहीं है कि कितना करना है, लेकिन ज़रूर करें। जिसके लिए करना है, अगर उसकी वालदा का नाम भी पास हो तो बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर ना हो तो नाम के साथ हव्वा बोल सकते हैं उसकी। तो अमल किस तरह है?
عمل اس طرح ہے کہ آپ نے نماز عشاء کے بعد یا نماز فجر کے بعد جو آپ ڈیسائیڈ کر لیں، جو آپ کو آسان لگے، پھر اسی نماز کے بعد ڈیلی آپ نے کرنا ہے۔ اگر فرض کیا ان دونوں نمازوں کے پاس ٹائم نہیں ہے تو ظہر کے بعد کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپشن آپ کے پاس ہیں۔ لیکن جو پھر آپ نے نماز فکس کر لینی کہ میں اس نماز کے بعد پڑھ لوں گا یا پڑھ لوں گی، تو پھر اسی نماز کے بعد آپ نے کرنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے جب پہلے دن اس عمل کو کرنا شروع کرنا ہے تو 2 رکعت نفل صلاۃ و حاجت ادا کرنے ہیں اسی نیت سے۔ جو بھی آپ کی نیت ہے، بھائی بہن کی محبت ہے، ماں باپ کی، بچوں کی، میاں بیوی میں، محبوب ناراض ہے، دوست ناراض ہے، یا نکاح کا ارادہ ہے، کوئی وعدے قسمیں کر کے بھاگ گیا ہے، اس کو واپس بلانے کے لیے، کسی کو بھی آپ اس طرح کہ اس کے دل میں اتنی محبت ہو جائے کہ وہ آپ کا ہی غلام بن جائے۔ غلامی کا مطلب ایسا نہیں ہوتا کہ پھر آپ جائز ناجائز اس کے ساتھ کریں، نہیں، رکھنا آپ کو جائز ہی ہے، لیکن ایسے جیسے ہم کوئی آرڈر دیتے ہیں تو کوئی مانتا ہے تو وہ انسان آپ کی بات مانے گا۔ تو آپ نے 2 رکعت نفل صلاۃ و حاجت ادا کر لی، اس کے بعد دعا کر لی، اس کے بعد آپ نے اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی۔ تو سب سے پہلے آپ نے 7 ٹائم درود پڑھ لینا ہے، درود ابراہیمی 7 مرتبہ۔ اس کے بعد یا ودودو 31 ٹائم، 31 بار پڑھیں گے اس کو، یا ودودو 31 ٹائم۔ جب پڑھ لیا کاؤنٹر پہ پڑھیں، فنگر ٹپس پہ پڑھیں، تسبیح پہ پڑھیں، آپ کی مرضی۔ لیکن ایک چیز کا جو خاص خیال رکھنا ہے، جگہ پاک صاف، کپڑے پاک صاف، جدھر بیٹھ کے کریں جاندار کی تصویر نہ ہو، اور جب آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے تو درمیان میں اٹھنا نہیں ہے، کوئی لمبا کام نہیں ہے لیکن احتیاط رکھنی ہے۔ تو جب 31 بار پڑھ لیا، اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 بار پڑھنی ہے۔ کتنی بار؟ 1 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے آپ نے 1 بار، سورۃ الکوثر کو پڑھ لیا 1 بار، تو پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 بار پھر پڑھ لینی ہے، اور پھر دوسری بار سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے۔ اسی طرح 21 بار آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور 21 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 پڑھنا ہے یاد سے۔ کچھ لوگ ویڈیو سکپ کرتے ہیں، ان کو یہ چیزیں پتہ بھی نہیں چلیں گی، پھر عمل کریں گے اور پھر دوسروں کی برائیاں کریں گے۔ یہ کلام تو اللہ کا ہے، یہ میرا اور آپ کا نہیں ہے، میں اس کا مالک نہیں ہوں، یہ میری ملکیت نہیں ہے، یہ کسی کی ملکیت نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی آپ کو وظائف بتاتا ہے تو آپ کا فرض ہے ویڈیو کو پورا دیکھیں، سکپ نہ کریں، کوئی ایسی چیز سکپ نہ ہو جائے کہ جو بتائی جائے اور آپ کو پتہ بھی نہ ہو۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ کوثر، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ کوثر، اس طرح 21 بار پڑھ لینا ہے۔ پڑھنے کے بعد 7 مرتبہ پھر درود پاک پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے محبوب کا مطلب میاں بیوی بھی محبوب ہیں، بہن بھائی بھی محبوب ہیں۔ محبوب کا مطلب صرف عاشقی نہیں ہوتا، عاشقی مشوقی نہیں ہوتا، محبوب کا مطلب کسی سے پیار ہوتا ہے، تو بھائیوں میں بھی پیار ہوتا ہے، بہنوں میں بھی پیار ہوتا ہے۔ میاں بیوی میں کا تو پیار بہت ہی زبردست ہے، اسی طرح ماں کی محبت تو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ تو جس کے لیے آپ کر رہے ہیں اس کا تصور کر کے آپ اس پہ دم کر دیں 3 بار دم کیا، اس کے بعد سجدے میں جائیں، اللہ کے حضور رو کر دعا کریں کہ یا اللہ جو میں نے یہ پڑھا ہے اس میں اتنی تاثیر پیدا کر دے کہ جس کے لیے کیا ہے وہ جہاں پہ بھی ہے اس کا دل صرف میرے لیے دھڑکنا شروع ہو جائے، تیرے اور تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بعد اس کے دل میں سب سے زیادہ محبت میری ہو جائے۔ یہ عمل 11 دن بلا ناغہ کر لیں، اس کا اثر پہلے دن ہی نظر آئے گا، لیکن 11 دن اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ جس کے لیے کریں گے وہ آپ کے بغیر رہے گا نہیں۔ صدقہ جاریہ سمجھ کے لائک کر کے شیئر کیجئے گا۔ جو میرے بھائی بہن واٹس ایپ پر آتے ہیں مہربانی کر کے کال نہیں، صرف وائس میسیج چھوڑا کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔